वेलकम इकराजी मीडिया टेलीविजन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान MQM पाकिस्तान की मरकजी क़यादतें मैंने रही चुकी हैं डॉक्टर फौजिया हमीद साहबा मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहबा मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू वेरी मच। मियां साहब की वापसी जिस तरह हुई है, हर तरफ ये बात की जाती है डील के नतीजे आए, खामोशी थी, एहसाब की बात नहीं कर रहे थे, इलेक्शन की डिमांड नहीं की, क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो उम्मीद साहब आपका बहुत शुक्रिया मुझे मदद करने का। दूसरा आपने जो है नवाज शरीफ साहब की बात की है, तो मैं अपनी पार्टी का मौक़िफ़ बयान करूंगी और मैं ज़ाती तौर पर भी इस चीज़ की बिलीवर हूँ कि पाकिस्तान में जितने लोग रहने वाले हैं, जब लोग सियासत कर रहे हैं, उन सबको सियासत करने का हक हासिल है। अगर कोई शख्स कुछ दिन के लिए बाहर जाता है तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसको सियासत से बाहर कर दें। और जहाँ तक नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक है, वो काफ़ी सीजन पॉलिटिशियन है और इस वक्त मुल्क को ज़रूरत है कि सीजन पॉलिटिशियन जो सीरियस पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, सीरियस पॉलिटिक्स माजी में भी करते रहे हैं, उनकी पाकिस्तान को ज़रूरत है। जिस तरह से PTI ने एक रस्म जो है वो चला दी थी कि हर सियासतदान को डिफेम किया जाए, हर डिपार्टमेंट को जो है उसको डिफेम किया जाए, तमाम लोगों की इज्जतों को उन्होंने बाला ताक रखे और जिस तरह से जो कल्चर को फरोग दिया है, मेरा ख्याल में अब ये टाइम है कि हम सब सर जोड़ के कम अज कम पहले सियासत को तो साफ करें और इसमें वो जो मैच्योर पॉलिटिशियंस हैं उनको मैं समझती हूँ कि उनको अपना रोल अदा करना पड़ेगा। और डॉक्टर साहब, मैशियत की आपको खुद पता है बेहतर नहीं है। जिस तरह मुल्क निगरान हुकूमत चला रहे हैं, अगर वक्त पे इलेक्शन नहीं होते, पार्लियामेंट नहीं होती, तो फिर तो ये जमहूरियत का भी नुकसान है। अगर आगे इलेक्शन को लेके जाएं, इसका आइन भी इजाज़त नहीं देता, क्या कहेंगे? देखिए, ये बात जो है ये आपने अगर हम बिल्कुल सीधी बात करें तो बिल्कुल ठीक है। इलेक्शन जो है वो वक्त पे होने चाहिए और जमहूरियत और जो तसलसल है वो बरकरार रहना चाहिए। लेकिन जिस तरीके से इलेक्शन कराने की कुछ ख्वाहिशात हैं, मैं ये समझती हूँ कि अगर उनकी ख्वाहिशात को पूरा किया गया तो फिर इलेक्शन पे की शफाफियत पे सवालिया निशान होगा। मैं और मेरी पार्टी ये समझती है कि इलेक्शन में सबसे पहले जो सेंसस का था बरहला उसको जो है अबूर किया गया है। उसके बाद अब डिलिमिटेशन की तरफ चीजें गई हैं। जब ये होमवर्क कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद जो है साफ और शफाफ इलेक्शन हो और उसमें अगर टाइम प्लस माइनस हो जाता है तो वो मेरे ख्याल में उससे इतना नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर वक्त के ऊपर आप इलेक्शन कराते हैं और चीजें ठीक नहीं है, होमवर्क नहीं हुआ, तो मैं समझती हूँ कि मुल्क का भी नुकसान होगा और मुल्क की आवाम का भी नुकसान होगा, क्योंकि जो इलेक्शन पे पैसा लगेगा ये उस गरीब आवाम का ही लगेगा। अब लोगों में अब भी यही तासुर है कि फिर सिलेक्शन होगी। जिस तरह PTI के चेयरमैन को सिलेक्ट करके लाया गया, बिठाया गया, लाडला था, इसी तरह कह रहे हैं कि आगे भी यही होगा। मियां साहब की तरफ यही इशारा है, वो भी लाडले बन के आए हैं, सिलेक्शन होगी अब। नहीं, मैं नहीं समझती हूँ कि ये जो है इन कयास आराइयों पे अभी हमें ध्यान देना चाहिए। मियां साहब ने पहले भी मुल्क को सर्व किया है, वजीर आजम रहे हैं, वजीर आला रहे हैं और मुख्तलिफ उन्होंने बहुत से काम किए हैं। अपने दौरे हुकूमत में उनके बहुत अच्छे काम भी रहे हैं। तो मैं नहीं समझती हूँ कि इस तरह की कोई चीज़ ऐसी होगी। और ये जो लोग इस किस्म की अफवाहें जो हैं वो फैला रहे हैं, वो वही लोग हैं जो मुल्क का भला नहीं चाहते। ये वही लोग हैं कि वो ये नहीं चाहते कि मुल्क में कोई अच्छी जो है रवायत पैदा हो। हमारे बड़ी मुश्किल से जमहूरियत की जो है गाड़ी चली है हमारे मुल्क में और इलेक्शन जो है वो होना शुरू हुए। मैं ये समझती हूँ कि जमहूरियत को का तसलसल बरकरार रखने के लिए बिल्कुल इलेक्शन होने चाहिए। और ये जो चीज़ें, ये तो देखिए हर दौर में
جب بھی کوئی حکومت آئی ہے اس سے پہلے اس کے جو اوپوننٹس ہیں وہ اسی قسم کی افواہیں جو ہیں وہ پھیلاتے ہیں. اب آپ کو پتا ہے کہ نگراں حکومت اس دور میں کچھ بہتری آپ کو نظر ڈالر کی جس طرح پیٹرولیم پرائسز ہے کافی فرق پڑا ہے اس سے. کیا کہیں گی ڈاکٹر صاحبہ؟ کہ نگران حکومت جو ہے وہ اپنی کیپیسٹی سے بڑھ کے کام کر رہی ہے اور ان کو ٹائم بہت کم ملا, لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتی ہوں ایز سٹیزن آف پاکستان کہ لوگ جو ہیں ان کو کچھ تھوڑا سا ریلیف ملا ہے. جتنا بگاڑ ہر شعبے میں پیدا ہوا ہے وہ کوئی بھی حکومت آئے گی لیکن اس کے پاس بھی جادو کا چراغ نہیں ہے کہ وہ اس چراغ کو جو ہے وہ چلائیں گے اور وہ ساری چیزیں مسائل حل ہو جائیں گے. ٹائم لگے گا ہر مسئلے کو حل ہونے میں, اور جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کی اگر 10 برائیاں ہیں تو 2 اچھائیاں بھی ہیں. وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور میرے خیال میں ہمیں ان کے اچھے کاموں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ آپ کا اتحاد ہے جی ڈی اے کے ساتھ, جے یو آئی ایف مل کے پیپلز پارٹی کے خلاف ایک الیکشن کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس طرح لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں جی ڈی اے کو اور پیپلز پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں, اس سے کوئی سیاسی فائدہ تو نہیں ہوگا. ایک سندھ کے اندر ایک میسج جو جائے گا تو آلریڈی آپ کا جو اتحاد ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہا ہے, لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں. جی سر, ایک چیز تو دیکھیں میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ ہم نے جو ہمارا جو اتحاد ہے وہ کوئی ایسا نہیں کہ ہم نے پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی محاذ جو ہے وہ اکٹھا کر رہے ہیں. ہمارے دروازے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے اوپن ہیں. وہ تمام وہ لوگ جو کہ اس ملک کا بھلا چاہتے ہیں, جو اس شہر کا اس صوبے کا بھلا چاہتے ہیں, ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں. جن لوگوں نے ہم سے جو ہے رابطہ کیا ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے. اور پیپلز پارٹی کا جہاں تک تعلق ہے, پیپلز پارٹی جو 15 سال سے صوبہ سندھ پر قابض ہے, آپ نے ان کی پرفارمنس دیکھ لی ہے کہ میڈیکل سیکٹر سے لے کر ایجوکیشن اور ایجوکیشن سے لے کے بلدیات اور ہر سیکٹر جو ہے وہ بگاڑ کا شکار ہے. تو اس بگاڑ کو ٹھیک کرنے کے لیے بالکل تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھنا پڑے گا. ابھی ہم نے فلسطین یکجہتی جو ریلی کی ہے اس میں آپ نے دیکھا کہ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کے پاس گئے اور وہ لوگوں نے ہماری جلسے میں آئے, اور میں حیران ہوں اس چیز سے کہ پیپلز پارٹی کے پاس ہمارا وقت گیا, ہماری سینئر قیادت گئی اور ان میں سے ایک بھی شخص نہیں آیا. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کو کسی مسئلے مسائل سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, ان کو صرف اپنی سیٹ پہ آ رہی ہے. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے ٹائم دیا. ملک کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, الیکشن مسائل کا حل ہوتا ہے, الیکشن ہونے چاہیے. معیشت کے اندر تھوڑی سی بہتری آئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. آج کا سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کے سامنے ہے. اگر اس طرح ہوا ہے تو کل آ کے اگر اداروں کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو ان کو سزائیں کیسے ملے گی. ان سائیں کا دین اجازت. اللہ حافظ.